जी जनाब, 5वें हिस्से के साथ हाज़िर हैं। अच्छा, मेरे चौथे हिस्से में मैंने ज़िक्र किया था कि जन्नात मिठाई बड़ी रग़बत से खाते हैं। तो मेरे कुछ दोस्तों ने कहा कि यार ये तो सब कहानियों की बातें हैं, तुमने पता नहीं कहाँ से सुन ली हैं। ऐसा नहीं है भाई, ये मिठाई वाक़ई मीठी चीज़ें बड़े शौक़ से खाते हैं। और एक दो वाक़यात मैं मुख़्तसरन आपको जल्दी से बताता चलूँ। मेरे दोस्त हैं उमर सिद्दीकी, उनके वालिद इम्तियाज़ साहब, अल्लाह उनको गरीक़ रहमत करे। उन्होंने उस ये वाक़यात मुझे दो सुनाए और चश्मदीद गवाह थे उसके। गुलशन इक़बाल के अंदर एक बड़ी मशहूर मिठाई की दुकान है जिसकी कई ब्रांचेज़ हैं। उस मिठाई के शॉप का जो ऑनर था उससे उनकी दोस्ती थी, तो अक्सर वो उससे गपशप करते थे रात में बैठ के। तो बताते हैं कि जी एक रोज़ क्या हुआ कि वो उसके साथ ऐसी बातें कर रहे थे, तो देखा कि दो अफराद आए, दो सफ़ेद रंग के लिबास में मलबूस से, कद उनका तकरीबन दरमियाना था, 5 साढ़े 5 फीट के करीब होंगे, और आंखों के गिर्द उनके गहरे स्याह हल्के पड़े हुए थे। और उनका कहना ये था कि जी उन्होंने 5-5 हज़ार के नोट मेरे सामने उनको दिए, बोले कुछ नहीं वो। और जो सेल्समैन थे वो तैयार थे, उन्होंने उसी वक्त बड़े बड़े डब्बे तकरीबन 4 से 5 किलो के बनाए, मिठाई उसके अंदर मिक्स डाल के उनके हवाले किए, और वो खामोशी से वो मिठाई के डब्बे लेके दुकान से बाहर चले गए। तो उन्होंने कहा उसके बाद मैं उससे गुफ्तगू करता रहा। 5-10 मिनट के बाद, 10 मिनट बाद तकरीबन, जब मैं बाहर निकला तो मैंने देखा कि वो खाली डब्बे, जो दुकान के आगे टेबल रखी हुई थी, चेयर्स, उसके उनकी टेबल्स के ऊपर खाली डब्बे पड़े हुए थे। और ऐसा लगता था कि अभी चंद मिनट पहले ही किसी ने वहाँ बैठ के सारी मिठाई ख़त्म की है। उन्होंने पलट के जब ऑनर को देखा तो वो मुस्कुरा के कहने लगा कि वही हैं जो आप समझ रहे हैं। और ये बात हकीकत है कि ये जिसकी मिठाई पसंद कर लें उसके बारे न्यारे हो जाते हैं। एक वाटर पंप पे भी बड़ी मशहूर दुकान है, मैं नाम नहीं ले रहा उसका, उसके बारे में भी ये बात मशहूर है कि जिस ज़माने में 1000 रुपये का नोट सबसे बड़ा होता था, उस वो रात गए दुकान बंद होते वक्त आते थे और 2-2 हज़ार 3-3 हज़ार की मिठाई लेके जाते थे उससे। उस ज़माने में उसकी शॉप इतनी चलती नहीं थी, लेकिन उसके बाद से तो इतनी चलना शुरू हुई है कि आप मत पूछें। इसी तरह वो इम्तियाज़ साहब, मुझे एक और वाक़या उन्होंने बताया कि बिहार शरीफ से उनका ताल्लुक़ था, हिंदुस्तान से। तो वो कहते थे कि वहाँ पे एक मशहूर हलवाई था, यानी हलवाई मशहूर इस तरह, उसकी मिठाई बहुत अच्छी थी, लेकिन बेचारे के पास इतने ज़राए नहीं थे कि वो दुकान कर सके, तो वो गली गली बेचा करता था मिठाई साइकिल पे। अक्सर ये होता था कि उसकी मिठाई बच जाती थी और फ्रिज वगैरह का ज़माना नहीं था, तो वो ज़ाया हो जाती थी। एक रोज़ क्या हुआ कि वो वापस आ रहा था, तो उसने देखा कि एक शख्स खड़ा हुआ है उसकी गली के कोने पे, और उसने उससे इशारे से पूछा कि कितनी मिठाई है, तो उसने दिखाई, उसने सारी मिठाई जो है ना, वो ऐसे इशारा करके सारी मिठाई ख़रीद ली उससे और उसको कीमत अदा कर दी। अब ये मामूल बन गया, वो जब वापस लौटता जितनी मिठाई बची होती वो सारी मिठाई ख़रीद लेता। उससे उसके हालात काफ़ी बेहतर हो गए मिठाई फ़रोश के। लेकिन उससे एक चूक हो गई। चूक ये हुई कि उसने एक रोज़ उससे 2-3 माह बाद ये पूछ लिया कि भाई तुम कौन हो और कहाँ से आते हो और इतनी मिठाई का करते क्या हो। बस उससे ये पूछना था, उसने घूर के उसको देखा और उसके बाद से उसकी उस शख्स से कभी मुलाकात ना हो सकी। अच्छा जी, मेरे कुछ दोस्तों ने मुझे ये भी कहा कि आप दीगर वाक़यात तो सुनाइए सुनाइए, लेकिन ख़ास तौर पे वो वाक़यात सुनाइए जो आपके साथ हुए हैं। तो मैं पहले उस तरफ आता हूँ। मैं आपको अभी मुख्तसरन एक लाहौर यात्रा की थी मैंने एक बार, और इत्तफ़ाक से इमरजेंसी में मेरा जाना हुआ था। मैं जिस घर में ठहरा था वो मेरे भाई ने चंद दिनों के लिए किराए पे लिया हुआ था। वहाँ पे मामलात ये थे कि जी वो घर ग्राउंड+2 था और इत्तफ़ाक़न ग्राउंड फ्लोर खाली था। फर्स्ट और सेकंड फ्लोर के ऊपर मकान गया हुआ था किराए पे। अमूमन होता ही है कि ग्राउंड फ्लोर सबसे पहले जाता है। अच्छा खैर, वो साथ वाले कमरे के अंदर वहाँ पे उस जो पुराना किराएदार था उसका सामान वगैरह, टेची केस, कपड़े लटके हुए, सब चीज़ें मौजूद थी। हुआ ये कि मेरे भाई के एक और दोस्त हैं, वो वहाँ पहुँचे और उनकी आदत ये थी कि वो शुरू से जो है अपने सेपरेट कमरे में रहते थे, सेपरेट वॉशरूम इस्तेमाल करते थे। तो उनकी वहाँ पोस्टिंग हो गई थी लाहौर में, तो वो भाई के साथ ही रहने के लिए मेरे भाई के घर पे पहुँचे। अब उन्होंने क्या किया कि जी सुबह ही सुबह उन्होंने सबसे पहले, भाई जो दफ्तर गए हुए थे उनको दूसरे दिन ज्वाइन करना था दोस्त को, उन्होंने वो जो वॉशरूम था, और बकौल बड़े भाई के मेरे के वहाँ बड़ी बड़ी मकड़ियाँ काले रंग की उन्होंने खुद देखी हैं जो रात में नमूदार होती थी, इसलिए उस बाथरूम को वो लोग यूज़ नहीं करते थे। वो पूरा साफ़ करके, जाले वाले साफ़ करके वो बैठे हुए थे आराम से। भाई ने कहा तुमने ये क्या किया? कहने लगे यार मैं अपना बाथरूम इस्तेमाल करूँगा। और उन्होंने अपना बिस्तर विस्तर भी जो साथ वाला कमरा था उसमें डाल लिया था। उन्होंने मना किया कि यार इस कमरे को मालिक मकान ने इस्तेमाल करने से मना किया था, हम भी यहाँ पे सिर्फ बिस्तरी वगैरह करते हैं, लेकिन वो नहीं माने। हुआ ये कि जी रमज़ान का महीना चंद दिन बाद शुरू हो गया, और रमज़ान के महीने में सहरी के बाद भाई के दोस्त लेटे हुए थे, तो वो क्या देखते हैं कि सामने जो दो छत्ती है उसमें से एक हेवला सा कूदा,
جس کا قد 3 4 فٹ کے قریب ہوگا، اور وہ ایسے ایسے چلتا ہوا آیا، اور وہ خود دیکھ رہے ہیں کہ وہ کروٹ پہ تھے، اور وہ پورا ان کے اوپر ایسے جھکا ہوا ان کو ایسے ایسے کونی مار رہا تھا۔ اب وہ کہہ رہے تھے کہ بالکل مجھے جو ہے نا حیرانی یہ ہوئی کہ جی یہ کیا چیز ہے، کیا بلا ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں میں نے بس اپنے اوسان پہ قابو رکھا، اور میں یہ سوچ کے کہ جی میں اشرف المخلوقات بنایا گیا ہوں، اور میں آیت الکرسی پڑھتا رہا، اور وہ بھی مستقل مجھے ایسے کچوکے لگاتا رہا، اور کہہ رہے ہیں کافی دیر بعد وہ ایک دم سے جو ہے نا مجھے زور سے کونی مار کے دوبارہ میرے سامنے اچھلا، اور وہ جا کے بالکل چھلاوے کی طرح اس دو چھتی میں چلا گیا۔ اچھا انہوں نے بھائی سے اس کا ذکر نہیں کیا، اس کے بعد ہوا یہ کہ بھائی نے محسوس کیا، کیونکہ وہ بڑے پرانے دوست تھے ان کے، کہ وہ خاموش رہنے لگے اس کے بعد سے۔ 2 3 روز بعد ہوا یہ کہ ایک رات کو بھائی سو رہے تھے، تو ایک دم سے ایسا لگا کسی نے ان کا انگوٹھا ہلایا، تو ایسے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کر کے اٹھے، تو دیکھا وہ میرے بھائی کے دوست ان کے پیروں میں تھے، اور انہوں نے ان سے کہا کہ آؤ میرے ساتھ آؤ، اور وہ ان کو کمرے میں لے کے گئے، اور جس جگہ وہ لیٹتے تھے اپنے بستر پہ انہوں نے اس کو لیٹنے کا کہا۔ میرے بھائی جیسے ہی اس بستر پہ لیٹے ایک دم سے اچھل کے نا وہ دوبارہ بستر کی طرف دیکھنے لگے، تو انہوں نے کہا کیا ہوا؟ کہنے لگے کہ یار یہاں سے تو کسی کے دل کے دھڑکنے کی آواز آ رہی ہے۔ تو بھائی نے اس نے کہا دیکھا تمہیں بھی آ رہی ہے نا؟ تو انہوں نے کہا بالکل آ رہی ہے، وہ تم نے گاڈزیلا فلم دیکھی ہے جب وہ شہر میں آ جاتا ہے اور اس کا دل زور زور سے دھڑک رہا ہوتا ہے، بالکل ویسی آواز ہے۔ تو کہنے لگے وہ ہم نے محسوس کیا، پھر میں اس کو زبردستی جو ہے وہ لے کے اپنے کمرے میں آ گیا۔ اچھا میرے پہنچنے سے پہلے تمام واقعات وہاں ہو چکے تھے۔ تو میں جب وہاں پہنچا تو رات کے تقریباً 1:30 بجے، میں کہیں اسلام آباد سے آیا تھا ڈیوو سے، بھائی نے مجھے پک کیا، اور میں بھائی سے باتیں کرنے کے بعد تقریباً 2:30 بجے کے قریب سامنے والے کمرے کے اندر ایک اور کمرہ تھا، وہ بھی ان لوگوں نے خالی چھوڑا ہوا تھا، سب ایک ہی کمرے میں رہتے تھے 3 4 لوگ۔ ایک گنبد نما کمرہ تھا، میں وہاں پہ عشاء کی نماز ادا کرنے کے لیے جیسے ہی کھڑا ہوا، تو مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ میں نے جیسے ہی الحمد للہ رب العالمین پڑھا، تو مجھے بالکل اپنے ساتھ سے آواز آئی الحمد للہ رب العالمین۔ میں نے الرحمن الرحیم پڑھا تو پھر آواز آئی الرحمن الرحیم۔ میں نے مالک یوم الدین پڑھا تو پھر آواز آئی مالک یوم الدین، اور بڑی بھاری آواز، کسی بزرگ کی آواز، اور ایسا لگتا تھا کہ کسی کنویں میں سے آواز آ رہی ہے۔ سچی بات یہ ہے کہ بڑی مشکل سے میں نے وہ 2 فرض، چونکہ میں سفر میں تھا، میں نے قصر کے کمپلیٹ کیے، اور میں نے جان نماز اٹھائی اور بھاگا ہوا میں بھائی کے کمرے میں آیا۔ میں نے ان سے کہا یہ کیا ماجرا ہے؟ کہنے لگے بھائی یہ یہاں پہ بزرگ ہیں، اور بڑے میاں ہیں، داڑھی ہے ان کی سفید، اور بڑی سی تسبیح ہاتھ میں لیے ہوئے، اکثر وہ یہاں پہ ٹہلتے ہیں رات میں، ہم نے دیکھا ہے۔ میں نے کہا بھائی تم لوگ اس گھر کے اندر رہ کیسے رہو؟ کہنا یار مسئلہ یہ ہے لاہور میں سنگلز کو گھر دیتے نہیں ہیں، بڑی مشکل سے ہمیں یہ گھر ملا ہے، اور شاید اسی وجہ سے مل گیا کہ یہاں پہ یہ معاملات ہے۔ اچھا میں نے کہا 7 والے کمرے کی کیا کہانی ہے؟ تو انہوں نے بتایا کہ جی یہ 7 والے کمرے کے اندر ایک وکیل کی فیملی رہتی تھی، اور وہ وکیل صاحب ذرا غیر مذہبی قسم کے آدمی تھے، ان چیزوں کو یقین نہیں کرتے تھے، تو ان کا یہاں پہ باقاعدہ ہارٹ، کہا تو یہ جاتا ہے ہارٹ فیل ہوا ہے، لیکن اس کا سبب جو ہے وہ یہی مخلوق ہے، اور ان کا انتقال ہو گیا تھا، اور وہ ان کے گھر والے سامان امان سب چھوڑ کے یہاں سے فرار ہو گئے تھے۔ تو یہ تو تھا جناب لاہور کا میرا ایک چشمدید، میں جس کا گواہ ہوں، اور ان بزرگ کی آواز کو میں نے خود سنا ہے۔ اور ایک واقعہ میرے ساتھ اور ہوا ہے، وہ بلکہ کئی واقعات ہوئے ہیں، ایک اگر آپ سننا چاہیں تو میری کسی چینل کے اوپر ایک ویڈیو پڑی ہوئی ہے کھڑکی والا آدمی، جو میں نے 3 سال پہلے ریکارڈ کی تھی، اور اس کی ریکارڈنگ کے دوران جب میں خاص طور پہ ذکر کر رہا ہوں کہ جی جنات کی ہڈی اور کوئلہ خوراک ہوتی ہے، اور وہ آپ دیکھیں گے جب اس کی جو ٹائم لائن چل رہی ہے اس کے 3.25 پہ جب آتے ہیں تو کوئی بالکل غرانے کی آواز آئی ہے، اور میرے بالکل کان کے بالکل پاس وہ آواز مجھے سنائی دی ہے، اور میں نے اپنے اوسان بحال رکھے، اور بڑی مشکل سے میں نے ویڈیو کلپ پورا کیا۔ پھر میرے ایک دوست ہیں، جب میں نے ان سے ذکر کیا تو وہ آواز اس میں ریکارڈ ہو گئی، تو وہ بڑے ایکسپرٹ ہیں ان چیزوں کے، انہوں نے کہا نہیں میں نہیں مان سکتا، اور وہ اپنے سارے ایکوپمنٹس وغیرہ لے کے انہوں نے آئے، میرے لیپ ٹاپ پہ لگائے، اور انہوں نے اسے چیک کیا، اور پھر انہوں نے کہا کہ بھائی یہ تو کسی مشین کی آواز نہیں ہے، یہ واقعی کوئی غیر مرئی عجیب سی آواز ہے۔ تو وہ آواز وہاں محفوظ ہے، آپ کھڑکی والا آدمی پہ جائیے، اور 3.25 پہ جب آپ خاص طور پہ اس کو سنیے گا، ایک بار تو پوری سٹوری سن لیں، میرا مشورہ ہے، اور جیسی پھر دوبارہ جب 3.2 تو آپ کو قرانے کی آواز بالکل واضح سنائی دے گی۔ تو ایک یہ تجربہ ہے لاہور کا، میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ میرے ساتھ معاملہ ہوا تھا۔ اب اگلے حصے کے اندر باقی معاملات آپ کے گوش گزار کریں گے۔ چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہیں بھولیے گا۔ بہت شکریہ۔